बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायती मोहतरम और मुअज्जज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम बिस्तरी के 6 मकबूल तरीकों की इस्लाम ने हमें भरपूर इजाज़त दी है। वो कौन से 6 मकबूल तरीके हैं? क्या वो औरत और मर्द दोनों के पसंदीदा तरीके हैं? और क्या आज के मुसलमान इन तरीकों से हम बिस्तरी कर रहे हैं या अंग्रेजों के बताए हुए तरीकों पर गामजन है? ये तमाम मालूमात आज के इस वीडियो में दी जाएगी। गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, सबसे पहले जान लीजिए कि इस्लाम दीन हयात है और एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। जिंदगी का कोई ऐसा शोबा नहीं कि जिसका इल्म इस्लाम ने हमें ना दिया हो। हत्ता कि दीन इस्लाम में शादीशुदा जोड़ों को बेहतरीन तरीके से जिंदगी गुजारने के लिए जहां बेहतरीन उसूल दिए और एक दूसरे के तमाम हुकूक मियाँ बीबी पर खोलकर बयान कर दिए हैं, वहीं दीन इस्लाम ने औरतों और मर्दों को बाहम मिलाप यानी हम बिस्तरी और सोहबत करने के रहनुमाई उसूल भी अता फरमा दिए हैं और हम बिस्तरी के मामले में तमाम तर हुदूद व क़य्यूद भी बता दिए हैं कि जिनकी पासदारी मुसलमानों पर लाजिम है। लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम है तो उन पर इन हुदूद व क़य्यूद का इतलाक नहीं होता। लेकिन निहायती अफसोस का मुकाम है कि पढ़े लिखे और आला तालीम याफ्ता गैर मुस्लिम दीन इस्लाम के तरीके पर चल रहे हैं, यानी इस्लाम के तरीकों को अपनाते हैं, जबकि आज के मुसलमान नौजवान नस्ल अंग्रेजों के बताए हुए तरीके पर चल रही है। मोहतरम नाजरीन, हजरत अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती जोजा थी, वो अपने जमाना की एक बेहतरीन आलिमा भी थी और उन्हें इंसानियत के तमाम शोबों में इल्मो अकीदे की हामिल माना जाता है। बड़े बड़े ज़य्यद सहाबा और उनकी बीवियां इस्लामी शरई मसाइल लेकर हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में हाजिर होते और अपने अपने मसाइल का बेहतरीन जवाब हासिल कर पाते। इसकी वजह यह भी थी कि हजरत अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी आंखों से नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत, उनके आदाब और उनकी तालीमात को बहुत करीब से देखा, जाना और परखा था। बहुत सी खवातीन दिगर शरई मसाइल के साथ ही साथ जिनसी शरई मसाइल भी हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से दरियाफ्त करती और उनके जवाब में हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कभी उन्हें नहीं टोका, बल्कि आप फरमाती है कि अंसार की औरतें अच्छी औरतें हैं कि शर्म उन्हें दीन में समझ पैदा करने से नहीं रोकती। इससे साबित हुआ कि शरई मसाइल का जानना हर मर्द और औरत के लिए जरूरी है, चाहे वो जिनसी शरई मसाइल ही क्यों ना हो, और उनको सीखने में शर्म हरगिज महसूस न की जाए। मोहतरम नाजरीन, हम बिस्तरी के 6 बेहतरीन तरीके जो हर कोई इस्तेमाल करता है, इस्लाम ने हमें उनकी इजाजत भी दी है, उनके बारे में कोई मना नहीं किया गया। वो कौन से तरीके हैं? इनमें से 2 तरीके मकबूल है, बाकी जो 4 तरीके हैं वो भी बताएंगे। सबसे पहला तरीका ये है कि औरत नीचे और मर्द ऊपर की हालत में हो। दूसरा तरीका ये है कि औरत और मर्द पहलू ब पहलू की हालत में हो। तीसरा तरीका मर्द नीचे और औरत ऊपर की हालत में। चौथा तरीका औरत और मर्द खड़े रहने की हालत में। पांचवा तरीका औरत और मर्द आगे पीछे की हालत में, जबकि छठे तरीके में औरत और मर्द बैठने की हालत में हो। इन तरीकों में तीसरा तरीका यानी मर्द नीचे और औरत ऊपर की हालत में, इस्लाम के नुक्ताई नजर से ये कुल्लिया हराम और काबिले ताज़ीर तो नहीं, लेकिन कुरान और सुन्नत की तशरीहात और उनके इशारात के ये खिलाफ है। तिब्बी लिहाज से भी मुख्तलिफ पहलुओं से नुकसानदेह है। इससे हम बिस्तरी के मुख्तलिफ तरीके सामने आते हैं। सबको मिला दिया जाए तो हम बिस्तरी के मुख्तलिफ इस्लामिक तरीके बनते हैं। औरत खड़ी और मर्द भी खड़ा हो, औरत बैठी और मर्द भी बैठा हो, औरत बैठी और मर्द खड़ा हो, औरत लेटी और मर्द आगे के रास्ते में आगे से कुर्बत करे, औरत लेटी और मर्द पीछे की सिमत से आगे के रास्ते में कुर्बत करे, औरत करवट लेटी हो और मर्द बैठकर उससे कुर्बत करे, औरत करवट लेटी हो और मर्द भी करवट ही की हालत में पीछे की सिमत से आगे के रास्ते में कुर्बत करे, औरत चित लेटी हो और मर्द करवट हो और आगे के रास्ते में आगे के सिमत से कुर्बत करे, औरत टांगों के बल झुकी हो और मर्द पीछे की सिमत से आगे के रास्ते में कुर्बत करे, औरत कमर से झुकी हो
اور مرد آگے کے راستے میں پیچھے کی سمت سے قربت کرے۔ محترم ناظرین، مشہور آیت کریمہ ہے کہ تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں تو تم اپنی کھیتی میں آؤ جس طرح چاہو۔ مرد اپنی شریک حیات کے لیے حسب منشا ان میں سے جس صورت کا چاہے انتخاب کر سکتا ہے، ان میں جس طریقے سے چاہے اپنی بیوی سے قربت کر سکتا ہے۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں قربت کے اسلامک طریقوں میں چوتھا، پانچواں اور چھٹا طریقہ زیادہ مقبول، آسان اور قابل عمل ہے۔ خاص طور پر چوتھا طریقہ ہی، یعنی عورت چت لیٹی ہو اور مرد آگے سے آگے کے راستے میں قربت کرے۔ ڈاکٹرز نے کہا قربت کا یہ طریقہ عورت کے لیے سب سے زیادہ مبنی اور سہولت والا ہے۔ اس طریقے کو زیادہ جنسی تسکین عطا کرنے والا مانا گیا ہے۔ اس صورت میں وہ جنسی عمل میں زیادہ سرگرمی سے حصہ لے سکتی ہے۔ اسلام کے نقطۂ نظر سے بھی قربت کا یہی طریقہ سب سے زیادہ افضل اور قابل ترجیح معلوم ہوتا ہے۔ اسلام کے نزدیک عورت کی جنسی تسکین اس کا بنیادی حق ہے۔ عورت کو ہمہ جہتی جنسی تسکین قربت کی اس صورت میں جو حاصل ہوتی ہے وہ کسی دوسری صورت میں حاصل نہیں ہوتی۔ محترم ناظرین، یہ بھی جان لیجئے کہ قربت کے وقت بے ستری یعنی بالکل برہنہ اور بے حجابی یعنی بالکل بھی پردہ نہ کرنا، اس سے اجتناب یعنی بچنے کی تاکید کی گئی ہے، لیکن اس سے مراد یہ ہرگز نہیں کہ عورت اور مرد مکمل کپڑے پہنے ہوئے ہم بستر ہو۔ بے ستری اور بے حجابی سے اجتناب کا مسئلہ یہ ہے کہ عورت اور مرد چاہے مکمل برہنہ ہو لیکن پھر بھی دونوں کو اپنا آپ ڈھانپنے کے لیے کوئی بڑا کپڑا یا لحاف وغیرہ مہیا ہو اور وہ دونوں اس کپڑے یا لحاف کے اندر رہتے ہوئے ہم بستر ہو۔ ایسا کرنے سے شیاطین سے حفاظت ہوتی ہے، لیکن اب یہ بھی جان لیجئے کہ شیاطین سے حفاظت کے لیے ہمارے نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہم بستری سے پہلے ہم بستری کی دعا کی تاکید فرمائی ہے۔ شرع آداب میں یہ شامل ہے کہ خاوند اپنی بیوی سے ہم بستری کرتے وقت یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا، اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نام سے اے اللہ ہمیں شیطان سے بچا کر رکھ اور جو ہمیں عطا کرے اسے بھی شیطان سے دور رکھ۔ صحیح بخاری ما فتح الباری حدیث نمبر 138۔ اس کے پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ان دونوں کو اس ہم بستری کی وجہ سے جو اولاد عطا کرے گا تو اسے شیطان نقصان نہیں دے گا۔ محترم ناظرین، بیوی کی دوبر یعنی پچھلی شرمگاہ میں صحبت کرنے کے بارے میں بھی جان لیجئے کہ عورت کی پچھلی شرمگاہ میں جماع کرنے کا کیا حکم ہے۔ تو یہ کبیرہ گناہ ہے، چاہے حیض کے دنوں میں ہو یا عام دنوں میں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایسا کام کرنے والوں پر لعنت کی ہے اور فرمایا ایسا شخص ملعون ہے جو عورت کی پچھلی شرمگاہ میں جماع کرتا ہے۔ امام احمد نے اسے روایت کیا ہے اور یہ حدیث صحیح الجامع میں بھی ہے۔ بلکہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا جس نے حائضہ سے جماع کیا یا بیوی کی پچھلی شرمگاہ میں جماع کیا یا کسی کاہن کے پاس آیا تو اس نے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل شدہ قرآن سے کفر کیا۔ ترمذی نے اسے روایت کیا ہے اور یہ حدیث صحیح الجامع میں بھی موجود ہے۔ بہت سی فطرت سلیمہ کی مالک بیویاں اس بات کا انکار کرتی ہیں، لیکن کچھ شوہر انہیں طلاق سے ڈرا دھمکا کر منا لیتے ہیں اور کچھ اپنی بیویوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ بیوی شرم و حیا کی وجہ سے اہل علم سے پوچھ نہیں پاتی اور وہ انہیں اس بات کا پتہ ہی نہیں چلنے دیتے کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے۔ یاد رہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ خاوند کو اپنی بیوی کے ساتھ ہر طرح سے جماع کی اجازت ہے، چاہے آگے سے چاہے پیچھے سے، بے شرط کی اولاد کی جگہ سے جماع کیا جائے۔ اور یہ بات سب کو معلوم ہے کہ پچھلی شرمگاہ پاخانہ کی جگہ ہے، اولاد کی جگہ نہیں ہے۔ اس جرم کا کچھ لوگوں میں سبب یہ ہوتا ہے کہ وہ شادی کے پاک بندھن میں جاہلی اور غیر فطرتی طریقوں کو داخل کر دیتے ہیں، یا اس کی وجہ ذہن میں گندی فلموں کے مناظر ہوتے ہیں۔ حالانکہ انہیں ان سب گناہوں سے توبہ کی ضرورت ہے۔ یہ بات بھی ذہن نشین رہے کہ یہ کام سراسر حرام ہے، چاہے میاں بیوی دونوں یہ کام کرنے پر راضی ہی کیوں نہ ہو، اس لیے کہ ان دونوں کی رضامندی حرام کام کو حلال نہیں بنا سکتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔